अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम शेख सादिक और आप देख रहे हैं पोस्ट पाकिस्तान। रजब भट्ट के इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर का इंतकाल हो गया जनाब। सोशल मीडिया पर हमने ये चीज़ देखी कि रियाज सोलंकी साहब ये फरमा रहे हैं कि जनाब वो जो यूएसबी थी वो भी गायब है, जो डाटा मैंने दिया था वो भी गायब है। और रजब भट्ट जब वहाँ पर पहुँचते हैं तो वहाँ पर जो है वो अदालत में कोई रिकॉर्ड नहीं लाया जाता, अदालत में जो है वो सिर्फ हाजिरी लगती है और उसके बाद ख़त्म। और मैंने जब वो वीडियो देखी रियाज सोलंकी वाली के जिसमें वो कह रहे थे कि वो यूएसबी गायब है, पता नहीं क्या क्या चीज़ें गायब है, तो मुझे ना एक बात याद आ गई कि जनाब कि वो ऊपर वाला जो है वो जिसको चाहे जहां चाहे और जितनी चाहे इज्जत से नवाज दे, और जो ऊपर वाला जो है वो जिसको जिल्लत से नवाजे तो फिर कोई बंदा भी नहीं बचा सकता। ये वही लोग थे जब एक बंदे के ऊपर जो है वो 60 वकील जब हमला कर रहा था, ये वही लोग थे और वही लोग जो है वो आज मुंह के खाने पे मजबूर हो गए। और वही चीज़ जो है वो अगर आप वो वीडियोज उठा के देख लें तो आपको लगेगा कि चेहरा जो है वो जिल्लत से जो है वो लटका हुआ है और अब आगे इस केस का कुछ भी नहीं बनना। लेकिन मैं आपको ये चीज़ भी बताता जाऊं कि वो मसूफ जो है वो ये फरमा रहे थे कि जनाब हम जो है वो इसके ऊपर वो करेंगे, दोबारा सप्लीमेंट्री जो है वो मामलात करेंगे। लेकिन मैं समझता हूं कि कुछ भी नहीं होगा और ये जो है वो ख़त्म हो जाएगा ये केस, और इस तरह के और केसेस भी रजब के ऊपर बनेंगे और ये कोई आखिरी केस नहीं था। और भी काफ़ी सारे केस जो है वो सामने आएंगे और यकीन कीजिए कि मुझे ना एक चीज़ याद आती है कि एक जरदारी साहब के ना एक जरदारी साहब के ऊपर एक केस बनाया था एक अफसर ने, तो वो केस जो है वो गलत केस था और उसने जो है ना उसके ऊपर बना दिया केस वो, और बाद में वही बंदा जो है वो उसके पाँव पकड़ता रहा। ये जरदारी साहब अक्सर जो है वो इस चीज़ का जिक्र करते रहते हैं जनाब। दूसरी मैं बात करता जाऊँ आपको कि रजब भट्ट के ऊपर इस तरह के केसेस और भी होंगे और ये कोई जो है वो मैं समझता हूँ कि केसों के सिलसिला थमने वाला नहीं है। एक मुल्तान के वकील थे वो भी जो है वो खामोश ही हो गए थे। और उसके बाद मैं आपको एक चीज़ बताता जाऊँ कि रजब भट्ट और ईमान के दरमियान जो है वो कोई जंग लगी हुई है और वो जंग जो है वो इंस्टाग्राम की स्टोरी तक ही महदूद है जनाब। सोशल मीडिया पर हमने देखा कि रजब भट्ट जो है उनके जो बेटे हैं उनका फेस जो है वो रिवील होता है और उसके बाद जो है वो जो ईमान है उन्होंने कहा कि जनाब ये जानबूझकर जो है वो गेम की गई है और जानबूझकर जो है वो किवान का फेस लाया गया ताकि सिंपथी गेन की जाए। और इसके साथ साथ जो है वो उन्होंने उनके दोस्तों के ऊपर कोई भी इल्ज़ामात लगाए वो भी हमने देखे। और उसके बाद मैं आपको एक चीज़ बताता जाऊँ कि रजब भट्ट ने एक स्टोरी लगाई है और वो स्टोरी मैं ज़रा सुन के आपको बताता हूँ और उसके बाद आपने यहाँ पर जो है वो फैसला करना है जनाब। सलाम, फर्स्ट ऑफ ऑल लेट्स टॉक ऑन अबाउट टू स्टार्ट कंट्रोवर्सी बिफोर इट गेट्स वास्ट। जनाब सबसे पहले ये सोशल मीडिया है, एक एंटरटेनमेंट प्लेटफॉर्म है, कोई हाई कोर्ट का दरवाज़ा नहीं जहां आप अपने घर के हर मसले को उठा के इंसाफ लेने पहुंच जाएं। इस बात से ये चीज़ तो क्लियर है कि आपको इंसाफ नहीं बल्कि सिंपथी चाहिए जो कि आपको भरपूर मिल रही है। अब आप रो आ, आ, अब आप और क्या ये चाहती हैं कि अवाम मेरे घर में आकर मुझे और मेरे दोस्तों को कत्ल कर दे, फिर आप राज़ी हैं? ओके, लेट्स टॉक अबाउट किवान। मेरी तरफ से खुदा उस बंदे को गर्क करे जिसने भी ये वीडियो लीक की है, जबकि उस रूम में मुझे और मेरे बेटे किवान को अकेले बैठने की इजाज़त आपकी फैमिली की तरफ से ना थी और ना ही व्लॉग वाला कैमरा ऑन की इजाज़त थी। अब ये रजब भट्ट को उसके बेटे के साथ अकेले बैठने की भी इजाज़त नहीं थी। सुभान अल्लाह। वहाँ आपका भाई, आपके कज़न्स, आपके मामू, खाला सब बैठे थे। सो वाई एवरी टाइम मी एंड माई फैमिली गेट्स ब्लेम्ड? एनीवेज प्लीज स्टॉप सेइंग इन एवरी पोस्ट और स्टोरी माई सन। आपने अपने बेटे को डाउनलोड नहीं किया। ही इज़ आवर सन। लास्टली अगर वीडियो को 10 लोगों ने देखा है तो इस स्टोरी की वजह से मतलब दुआएं ही मिली हैं। मैं आपको ये चीज़ बताता जाऊँ कि रजब भट्ट ये कह रहा है कि मुझे मेरी जो है वो बेटे को अकेले मिलने की भी इजाज़त नहीं मिली और ना ही मैंने कोई व्लॉग बनाया वहाँ पर। और ये चीज़ मैं आपको क्लियर बता दूं कि रजब भट्ट जिस तरीके से कुछ लोग कहते हैं कि रजब भट्ट जो है वो उसने जो है उस्मान ज़ेब से जो है वो वॉइसेस वगैरह लीक करवाई, तो क्या वो उस्मान ज़ेब से किवान का फेस रिवील नहीं करवा सकता था? क्या वो अपने व्लॉग में नहीं डाल सकता था? क्या वो किसी थर्ड बंदे को नहीं कह सकता था कि ये जो है ना व्लॉग में डाले? और फेस रिवील हो गया तो इसमें मसला क्या है?
مسئلہ یہ ہے کہ وہ فیس ریویل نہیں کرنا تھا کیونکہ اگلی پارٹی نے اس فیس کو کیپچر کرنا تھا اور وہیں سے جو ہے معاملات آگے بڑھانے تھے اور وہیں سے سوشل میڈیا پر جو ہے وہ ایک نیا پلیٹ فارم بنانا تھا. یہ اس چیز کا دکھ ہے اور کوئی دکھ نہیں ہے, میں آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں. اور مجھے ایک بات بتائیں کہ بچے کی تصویر کو دیکھ کر ہزاروں لاکھوں لوگوں نے دعائیں دی ہیں کہ ماشاءاللہ بہت پیارا بچہ ہے. اس میں غلط کیا ہے؟ کیا ایک اس کا بیٹا ہے؟ نہیں, رجب کا بھی بیٹا ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے اس میں. ہاں, اگر رجب نے یہ فیس ریویل کروا کے کوئی غلطی کی ہے تو آپ کورٹ میں چلے جائیں, اس کے خلاف کیس کر دیں. آپ قانونی جنگ بھی نہیں لڑ سکتے, میں آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں. اور یہ چیز ہر بار جو ہے وہ انسٹاگرام پہ ڈالنا اور اس طرح کے معاملات کرنا یہ بھی مناسب نہیں ہے. اگر کوئی راستہ بچا ہوا ہے صلح کا تو وہ ختم ہو چکا ہے, اب گیم ختم ہے. اور کوئی بھی بندہ یہ مت سوچے کہ جناب یہ جو ہے وہ شاید رشتہ بچ جائے. اس کی ریزن ہے کہ یار ہمیشہ جو ہے وہ تالی دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے, اور یہاں پر میاں بیوی کے مسئلے میں ایک بندے کو نیچے ہونا پڑتا ہے, جھکنا پڑتا ہے, اور خصوصاً جب اولاد ہو جائے تو پھر تو مسٹ ہے. اور جنوبی ایشیا کی میں اگر بات کروں, آپ کو ایشین کلچر کی بات کروں, تو یہاں پر عورت کو ہمیشہ بچوں کے لیے کمپرومائز کرنا پڑتا ہے. اور اگر کوئی مسئلہ بھی ہے آپ اگنور کریں, چھوڑیں, کوئی بات نہیں. اگر کر دیا تو اس کا بھی بیٹا ہے نا, اگر اس کو نظر لگے گی جو مرضی لگے گی تو اس کا تو کوئی اس کا مسئلہ ہے نا. تو یہاں پر رجب بٹ نے یہی بات کی ہے کہ بھائی تو نے ڈاؤن لوڈ تو نہیں کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ فیس ریویل ہونے سے کوئی ایشو نہیں ہے, لیکن سوشل میڈیا پر آپ کے اوپر لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب آپ سمپتھی گین کر رہے ہیں, آپ لوگوں سے جو ہے وہ آپ فیوچر میں آپ کیوان کا فیس ریویل کرتے پھر اس کو کنٹینٹ بناتے. یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ لوگ کہہ رہے ہیں. آپ ذرا دیکھیے, آپ وہاں پر جا کر دیکھیے, آپ کو پتہ چل جائے گا کہ معاملات کیا ہے. لیکن اگر آپ یہ چیز سمجھتے ہیں کہ رجب نے غلط کیا ہے تو جا کر اس کے خلاف کیس کریں, اور یقین کریں کہ آپ کو لگ پتہ جائے گا. کورٹ میں بچہ جو ہے وہ دونوں کی پراپرٹی ہے, اس میں کیا غلط کیا ہے؟ اور وہ کہہ رہا ہے کہ جس بندے نے یہ ویڈیو لیک کیا ہے اللہ اس کو غرق کرے. مطلب کہ وہاں پر کسی نے ویڈیو بنائی ہوگی, کیونکہ یہ بھی 6-7 لوگ گئے تھے, تو وہاں پر ویڈیو جو ہے وہ کسی نے جو ہے نا وہ اپلوڈ کر دی ہوگی. یا میرا ایک سوال ہے, یا آڈینس پوچھ رہی ہے کہ یہی ویڈیو اگر اون نے ریلیز کی ہو تو پھر سوال ہے نا ایک چیز کا. یہاں پر آپ بھی جو ہے نا وہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اون جو ہے وہ اس ویڈیو کو جو ہے وہ اس نے جو ہے نا سوشل میڈیا پہ پھیلایا ہے, کیوں کہ ہم سمپتھی گین کر سکیں. اب مجھے نا یہ دونوں چیزیں آپ کے سامنے رکھنی تھیں, اور آپ نے یہ چیزیں سنی ہیں, اور مجھے آپ نے صرف یہ بتانا ہے کہ غلط کون ہے, سچا کون ہے, جھوٹا کون ہے, سچا کون ہے. یہ ساری چیزیں مجھے آپ نے بتانی ہے کمنٹ سیکشن میں کہ یہ کیوں اس طرح کے معاملات کو کیا جا رہا ہے. کہ ایک جو ہے وہ اگر ویڈیو وائرل ہو بھی گئی تو اس میں میں نہیں سمجھتا کہ کوئی چیز برائی ہوئی ہے, کوئی برا کوئی امپیکٹ پڑا ہے. بچے کو دیکھ کے لوگوں نے دعائیں دی ہیں, اور لوگ خوش ہوئے ہیں کہ یار کیا کمال کا بچہ ہے, ماشاءاللہ بہت پیارا بچہ ہے, گولو مولو ڈولو, اور اس طرح کے مطلب لوگوں نے ٹک ٹاک کے اوپر نا بڑے زبردست طریقے سے ایڈٹس کیے ہیں. غلط کسی نے کوئی ایک مجھے بندہ بتا دے کہ جس نے رجب بٹ کے بیٹے کے لیے غلط بولا ہے اس ویڈیو ریلیز ہونے کے بعد. ویڈیو اچھی لگے کمنٹ سیکشن میں کمنٹ لازمی کیجیے گا, ویڈیو کو شیئر کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ, اللہ حافظ.